Bovisto. बिया शाहिद साहब आपको वेलकम करते हैं आपने वेट भी किया तो उसके लिए सॉरी क्योंकि कमर्शियल ब्रेक की तरफ हम गए थे अभी फिर वापस आ गए तो वेलकम बैक नो प्रॉब्लम थैंक यू हाँ जीता सो आपने क्या कहते हैं हम सऊदी अरब पहुंच गए थे और फिर आप यूएस एंटर हो गए तो उसके बाद आप शुरू करेंगे आप यूएस जब एंटर हो गए तो फिर क्या हुआ काफ़ी सऊदी के लिहाज से मलेशिया के लिहाज से यूएस में स्ट्रगल बहुत ज़्यादा था क्योंकि एक नया मुल्क था नए लोग थे नया निज़ाम था देसी सिस्टम नहीं था यहाँ पे कि ऐसा जुगाड़ बना के कुछ हो जाए ना अच्छा तो सबसे पहले इमिग्रेशन का क्लियर होना था कि इमिग्रेशन कैसे क्लियर करें राइट इमिग्रेशन का प्रोसेस हुआ अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही साल में मेरा इमिग्रेशन क्लियर हुआ ड्राइविंग लाइसेंस थोड़ा टफ था मेरे लिए वेरी हार्ड होता है ना इन कंट्रियों में पास करना तो ड्राइविंग लाइसेंस लिया फिर यहाँ पे मैंने कुछ रेस्टोरेंट में मैंने काम किया वॉलंटियर किया ताकि मुझे आइडिया हो क्योंकि मैंने सऊदी से इन्वेस्टमेंट लाया था ऑलरेडी वहाँ पे मेरा काम था जी तो मैं चाह रहा था कि मैं ऐसे कुछ सीखूं किसी से ताकि मैं इन्वेस्ट करूं और यहाँ पे भी अपना काम चलाऊं सऊदी में तो ऑलरेडी मेरा काम था मेरी फैमिली थी वहाँ पे वालिद साहब को तो मैंने छुट्टी किया जब मैं अमेरिका आया मैंने उनसे कहा कि अभी अल्हम्दुलिल्लाह काम भी सही है तो जाके नमाजें पढ़े अपना काम अभी हम पे छोड़े आप आराम करें जी तो मेरा ये मानना है कि हर बच्चों को चाहिए कि वालिदैन को महल में जगह नहीं दिल में जगह दे ताकि वो इत्मीनान से रहे बिल्कुल गुड मैसेज कभी भी टूट जाता है लेकिन अगर दिल में जगह हो वालिदैन के लिए तो वो एक इत्मीनान भरोसा उनका होता है कि हाँ बच्चे काफी मैच्योर है और इत्मीनान से रहेंगे कि जिंदगी आराम से कट सकती है तो यहाँ पे इमिग्रेशन का जब क्लियर हुआ तो मैंने यहाँ पर अपना कंपनी खोला यहाँ अमेरिका में सबसे पहले रेस्टोरेंट जो स्ट्रगल के बारे में बता दो कि मैंने कितनी गलतियाँ की है इसलिए मैं हमेशा अपनी गलतियों से इनको बताता हूँ कि मेरी गलतियों दूसरों की गलतियों से सीखो क्योंकि अगर तुम अपनी गलतियों से सीखते हो तो उस मंजिल तक पहुंचने के लिए तुम्हें टाइम लगेगा और नुकसान उठाने पड़ेंगे तो इसका अच्छा है कि दूसरों का नुकसान उठाते देख कि तुम अपना नुकसान बचाओ जी तो अमेरिका के टाइम पे 2-3 रेस्टोरेंट में मुझे लॉस हुआ जो शट डाउन हुए हेल्थ के बारे में मैकेनिकल के बारे में मेरे गलत डिसीजंस के बारे में तो उस वक्त तक मुझे ई कॉमर्स के बारे में जब पहले साल में मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि अमेज़न है यहाँ पे ईबे है शॉपिफाई है अमेज़न शॉपिफाई का तो इतना जोर नहीं था उस वक्त लेकिन ईबे का था अमेज़न का था और मार्केट प्लेस का था तो मैंने सबसे पहला जो ई कॉमर्स स्टोर था अपना मैंने मार्केट प्लेस फेसबुक से शुरू किया था अपने घर से जी जहाँ पे मैं रहता था मैंने अलीबाबा से सेम वही सऊदी वाला सिस्टम था अलीबाबा से मैं पर्सेस मंगा के लोग आते थे घर और अभी रिसेंटली फेसबुक ने जो है शिपिंग उस वक्त शिपिंग भी नहीं थी क्योंकि मुझे रेस्टोरेंट पे भी होना पड़ता था और जब भी कभी कोई घर पे आता था तो मुझे रेस्टोरेंट से जल्दी भाग के घर आके उनको सामान भी देना पड़ता था क्योंकि शिपिंग का सिस्टम फेसबुक मार्केट प्लेस ने अभी निकाला है तो ये सहूलत नहीं थी राइट तो ई कॉमर्स स्टोर में रिव्यूज बढ़ाना अपने कस्टमर का फीडबैक लेना एक प्रोसेस होता है एक चैलेंज होता है एक स्ट्रगल होता है उससे गुजरना पड़ता है बिल्कुल लेकिन करना पड़ता है इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं ऐसा कोई रास्ता नहीं है ताकि इंसान शॉर्टकट ले और उस मकाम तक पहुंच जाए स्टेप बाय स्टेप हर चीज होता है और फ्यूचर बनाने के लिए कुछ भी करना पड़ता है बंदा अगर अच्छा फ्यूचर बनाना चाहते है अपने लिए अपना लाइक क्या कहते हैं कि मेरा फ्यूचर अच्छा हो और मैं अच्छा टाइम गुजारूं मेरे बच्चे अच्छा टाइम गुजारे मेरे वालिदैन अच्छा टाइम गुजारे तो कम से कम उसके लिए स्ट्रगल करना पड़ता है अच्छा शाहिद भाई आपने तो बातें की ये जितनी भी जर्नी थी आपकी जब से आप पाकिस्तान से निकले इतने कम एज में आपने स्ट्रगल किया इट्स रियली हार्ड इजी नहीं होता है सारा कुछ इतने कम एज में
اور کافی لوگ ایجوکیشن میں بھی اسٹرگل کرتے ہیں, ایجوکیشن میں آگے جا کے ماسٹر لیول PhD اور وہ MPhil PhD کر کے پھر اس کے بعد کوئی ڈاکٹرز بن جاتے, کوئی نارمل اپنی اسٹڈیز, کوئی آرٹس, کوئی مطلب سائنس میں چاہے بایولوجی کیمسٹری میں چلے جاتے ہیں آگے, کوئی پروفیسر ٹیچرز بن جاتے ہیں. آپ نے بزنس میں اتنا اسٹرگل کیا اور آپ نے اچیو کیا, آگے گئے آپ نے الحمدللہ سے, ابھی آپ ویل سیٹلڈ ہے وہاں پہ, ٹھیک ہے, خوش باش ہے, مزے میں. ٹک ٹاک کی جانب آتے, ٹک ٹاک کی طرف. اب ٹک ٹاک پہ میں اکثر آپ کی ویڈیوز دیکھتے لوگ کمنٹس کرتے کہ شاہد صاحب بہت غصے میں ہوتے, وہ کہتے ہیں کہ یار یہ شاید غصہ کیوں کر رہا ہے, ہمیں یہ کیوں کہتا ہے کہ UK والے اچھے نہیں ہیں, پاکستان والے اچھے نہیں ہیں, پاکستان والے یہ نہیں کرتے وہ نہیں کرتے, یہ کس طرح پاکستانی ہے, اس پاکستان کے خلاف بات کر رہا ہے. اچھا UK میں پاکستانی ہیں, ان کے بارے میں کہہ رہے کہ سائیکل پہ گھومتے پھرتے, ان کے پاس گاڑیاں نہیں ہیں, اور یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. تو اس کا ذرا بتائیں کہ یہ کیا سین ہے, آپ ہو اس طرح روڈ ہو, اس طرح غصے والے ہو, یا کیا سین ہے, ذرا یہ کلیئر کریں ہمیں. نہیں, نارمل زندگی میں میں بہت خوش رہتا ہوں, لوگوں کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ رہتا ہوں, لیکن اس کے پیچھے ایک وجہ ہے, میں نفرت نہیں کرتا لیکن طنز ضرور کرتا ہوں. اگر آپ نے دیکھا ہوگا گھر میں جو سربراہ ہوتا ہے وہ ہمیشہ گھر کے بچوں پہ غصہ کرتا ہے, رائٹ, کیونکہ حق ہوتا ہے, باہر کسی اور کے بچے پہ تو غصہ نہیں کر سکتا نا. بالکل. تو میرا ہو سکتا ہے میرا کہنے کا طریقہ غلط ہوگا, لیکن یہ میرا ان کے ساتھ پیار ہے تاکہ میں ان کو بتاؤں, اور زندگی آنے والی زندگی کی چیلنج کے بارے میں میں چاہتا ہوں ہمیشہ. اس لیے میں پاکستانیوں پہ زیادہ زور دیتا ہوں کیونکہ یہ میرے گھر کے اپنے بندے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان میں تھوڑی سی بھی صلاحیت سننے کی ہو اور کامیابی اور نقصان کا ان کو پتہ ہو, تو پازیٹیو انسان جو ہے ہمیشہ, پازیٹیو نیگیٹو ہر جگہ ہوتے ہیں, لیکن جو پازیٹیو لوگ ہوں گے وہ میری اس میسج کو ضرور سنیں گے کہ ہاں اگر شاہد بھائی غصے سے کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ آنے والا ہے. تو یہ میرے گھر کے لوگ ہیں, اس لیے میں ان پہ زیادہ توجہ دیتا ہوں, غصہ کرتا ہوں, ڈانٹتا ہوں, تنقید کرتا ہوں, تاکہ ان میں شعور جاگے. اور سائیکل پہ گھومنا بری بات نہیں ہے, لیکن چوائس, دنیا میں گاڑی بھی ہے, سائیکل بھی ہے, یہ ابھی آپ کی چوائس ہے. انسان اگر کچھ بنتا ہے تو اپنی چوائس کے ذریعے بنتا ہے. اگر تم کہتے ہو کہ مجھے سائیکل خریدنا ہے, دیٹس یور چوائس. اللہ نے تمہارے لیے یہ طے نہیں کیا ہے, کیونکہ اللہ انسان کو یہ طاقت دیتا ہے کہ تم اپنی نصیب خود لکھو کہ تمہیں کیا کیا چاہیے. اب اگر ایک انسان کہتا ہے کہ مجھے بس سونا ہے, یہ نہیں کرنا, تو آپ کو پتہ ہے اینڈ آف دا ڈے وہ لوزر ہوا, یہ اس کی چوائس تھی. بالکل. خدا نے ہاتھ سے پکڑ کے نہیں کیا کہ بس میں نے تمہارے نصیب میں یہ لکھا تھا ہو گیا. ہر انسان جو ہے اللہ نے محنت شرط کیا ہے یہ, اور ایک چیز جب شرط ہو اور تم محنت نہیں کرتے, لیکن محنت غلط چیز پہ محنت ہمیشہ, اگر آپ نے یہ سنا ہو پریکٹس کین میک اے پرسن پرفیکٹ, لیکن اگر تم غلط پریکٹس کرتے ہو تو تم پرفیکٹ نہیں ہو. نہ بالکل نیور. ایک چیز کو غلط پریکٹس کرنا انسان کو کبھی بھی پرفیکٹ نہیں بناتی. تو اگر انسان صحیح چیز پہ پریکٹس کرے, اور انسان آج کل زمانہ ہی یہی ہے کہ پہلے لوگ جب بزنس 1930 سے ڈیولپ 20 30 25 60 سال لیتا تھا, آج کل وہ بزنس 1 مہینہ 2 مہینے میں ان کی سیلز ریونیو جو وہ 20 30 سال میں نہیں کر پائے, وہ ابھی 1 2 مہینے میں لوگ ڈراپ شپنگ سے کرتے ہیں. لوگ 5-6 مہینے میں $1 ملین بنا دیتے ہیں ڈراپ شپنگ کے تھرو, فیس بک ایڈز کے تھرو. تو یہ ایک پلیٹ فارم ہمیں ملا ہے, اگر ہم اس کا استعمال نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک غور کی بات ہے کہ اگر ایک چیز کو تم آسانی سے مل رہا ہے اور تم مشکل سے یا اپنے آپ کو ہارڈ ٹائم دے کے اپنے آپ کو اسٹریچ, اپنے آپ کو تم تنگی میں ڈال کے کرتے ہو, تو یہ ہماری چوائس ہے اور ہماری غلطی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس سے پرہیز کریں اور دنیا کو سمجھے. اگر ہم چاہے گو ود دا فلو, اگر ہم فلو کے ساتھ جائے تو ہمیں آسانی ہوگی نا زندگی گزارنے میں. بالکل. جی اچھا, ایک اور بات میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں شاہد بھائی, آپ نے UK کی بات کی, میں UK میں رہا ہوں, بالکل پاکستان سے ہم بلانگ کرتے ہیں, آپ بھی پاکستانی, الحمدللہ ہم اس پہ فخر کرتے, وی لو پاکستان. بات اس طرح ہے کہ جس ایریا میں رہتا ہوں, یارکشائر, ویسٹ یارکشائر, یہاں پہ پاکستانی کافی کمیونٹی ہے, کافی زیادہ ہے, لائک زیادہ. بریڈفورڈ میں, لیڈز میں, مانچسٹر میں, برمنگھم میں, اور یقین مانیں سب سے جو اچھے بزنسز ہیں یہ پاکستانیوں کے یہاں پہ.
सबसे अच्छी फैक्ट्रीज है, फर्नीचर की फैक्ट्रीज है, बड़े कि उनमें तकरीबन 100 से अबाव लोग काम करते हैं एक फैक्ट्री में. कम से कम जिस एरिया में मैं हूँ यहाँ पे नियरली 100 से अबाव फैक्ट्रीज है, सब पाकिस्तानियों के. और इस तरह बर्मिंघम, मैनचेस्टर जो अच्छे जो टॉप क्लास रेस्टोरेंट्स है तो वो पाकिस्तानियों के. नवाब जो एक नाम है यहाँ पे, नवाब रेस्टोरेंट्स लंदन में भी, मैनचेस्टर में भी, वो पाकिस्तानियों के हैं. अच्छा, अगर आप बर्मिंघम में जाओ, वहाँ पे पाकिस्तान के अच्छे टॉप क्लास रेस्टोरेंट्स हैं, बहुत स्ट्रगल करते हैं, ख़ुद भी लगे होते हैं सुबह शाम, और वो इस तरह आपको ट्रीट करते हैं जिस तरह आप मतलब उसका वर्कर नहीं हो, आप उनके मतलब पार्टनर हो इस बिज़नेस में, या उनका अपना बंदा हो आप. उसमें ये एक फ़ायदा है कि काफ़ी लोग जो पाकिस्तान से आए हुए अभी रिसेंटली, वो भी उनके साथ काम करते हैं, उनका भी काम क्या कहते हैं, रिज़्क़ रोज़ी चल रही है सबकी. और काफ़ी जो फैमिलीज़ वाले, उनके बच्चे पीछे फैमिली सपोर्ट कर रहे हैं, वो भी काम कर रहे हैं वहाँ पे, उनकी भी रिज़्क़ रोज़ी चल रही है. तो बिज़नेस माशाल्लाह से यहाँ पे पाकिस्तानियों के, अगर मैं आपको बताऊँ, बाकी आप जो बातें कर रहे हो टिक टॉक पे, बिल्कुल वो अलग एक साइड पे, लेकिन जो मैं कह रहा हूँ पाकिस्तान की यहाँ पे बिज़नेस की जो हकीकत है वो यही है कि जो मैंने देखा, मेरे 12 साल हो गए इस कंट्री में, और मैंने जितना भी देखा, तो जितना स्ट्रगल पाकिस्तानी कर रहा है यहाँ पे, जितनी उनकी अच्छी बिज़नेस है, किसी की भी नहीं है. यू गेम स्पेशल जी, ये हमारे कौम में ये है. मैंने अपनी लाइफ में, मैं जहाँ भी गया हूँ, मैं यूरोप गया हूँ, मैं टर्की गया हूँ, मैंने जहाँ पे भी, थाईलैंड में मैंने स्पेशल जो पाकिस्तानी देखे हैं, उनके बड़े डायमंड्स और जो एंटीक्स का काम है वो पाकिस्तानी का है. लेकिन मेरा ये कहना है, मेरा ये मैसेज, कामयाब लोग तो ऑलरेडी उस मकाम पे है, बिल्कुल, लेकिन मेरा ये मैसेज हमेशा उन लोगों के लिए है जो बॉटम लाइन पे है, और वो जो इस चीज़ से वाकिफ़ नहीं है और जो चाहते हैं कि अपनी ज़िंदगी में आए. लेकिन आपको पता है, अगर आप अंधेरे में हो, अगर आप एक इंसान को अंधेरे कमरे में बंद करो और उस कमरे में आप एक छोटा सा सुराग रखो जिसमें रोशनी आती है, तो ये इंसान की फितरत है कि हमेशा सबसे पहले उस रोशनी भी पड़ती है इंसान की. बिल्कुल. बातें जितनी भी आप भी क्या कहते हैं कि टिक टॉक पे वहाँ पे लोग हैं, कुछ लोग हैं वो आपकी बात को सही, वो क्या कहते हैं, पिक कर लेता है, वो सोचता है कि भाई ये बात ठीक कर रहा है. बिजनेस माइंडेड लोग वो समझ रहे हो कि यार ये बात जो कर रहा है शायद अनवर जी ठीक कर रहा है, क्योंकि हम बिजनेस कर रहे हैं, हमें पता है. जो लोग नहीं करते, उनको पता नहीं होता, तो ज़ाहिर बात है उनको टाइम लगेगा समझने में. तो बात अपनी साइड से आप ठीक कर रहे हैं. लेकिन आप ये बताएं कि पाकिस्तान की आपको याद आता है पाकिस्तान का, कि मैंने पाकिस्तान जाए, कब जाओगे पाकिस्तान? जी बिल्कुल, पाकिस्तान की बहुत याद आती है. दिल करता है कि अपनी सरजमीन जाओ, वहाँ की हवा लूँ. लग्जरी लाइफ होती है पाकिस्तान की. यहाँ की लाइफ के हिसाब से वो लाइफ देखे तो वहाँ के लोग बहुत खुशकिस्मत है कि अपनी सरजमीन पे है. लेकिन आपको पता है मैं अकेला हूँ, और यहाँ पे पीछे मुझे बिजनेस संभालना पड़ता है. तो अभी मैं इमिग्रेशन प्रोसेस में हूँ कि अपने अम्मी अब्बू को बुलाओ यहाँ पे. इरादा है ताकि बहुत जल्दी जाऊँगा अपनी सरजमीन को. याद भी आती है क्योंकि बहुत अरसा हुआ, 2013 से लेके सो फार नाउ मैं नहीं गया हूँ पाकिस्तान. लॉन्ग टाइम. वहाँ जाओ, जी हाँ, अपनों से मिलो, आराम करो वहाँ पे, क्योंकि यही टाइम होता है इंसान के पास कि अपनी सरजमीन जाए और वहाँ पे रिलैक्स करे. क्योंकि यहाँ पे तो आपको पता है सेम डे सेम चीज़ें होती है. बिल्कुल, भाग दौड़ में होता है इंसान के ये वो. अगर किसी का बिजनेस नहीं हो तो वो ये सोचता है कि मेरे कितने घंटे लग गए, कितना जॉब मैंने किया, और वो वीक किसी तरह गुजर जाता है कि पता ही नहीं चलता कि यार मैंने क्या. जो बंदे जॉब करते हैं पीस ऑफ माइंड होते हैं, वीकेंड्स पे निकल जाते हैं बाहर एंजॉय आराम से. लेकिन जिसका बिजनेस होता है हमारे लिए तो आपको पता 7 days a week, 7 days a week हम हाजिरी लगाते हैं. बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया टाइम नहीं होता कि वीकेंड्स पे जाए और अपने आप को इतना टाइम दे. ज्यादा अगर आपको पता है पूरी जिंदगी अगर एक इंसान, लेकिन ये भी अपने ऊपर एक इन्वेस्टमेंट है, खुद को एक मजबूत बनाना है. और आजकल तो कारोबार ऐसा हो गया क्योंकि लोग $100 से भी कारोबार शुरू कर सकते हैं. ई कॉमर्स तो आपको पता है, उनके लिए लाखों करोड़ों की इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं होती. तो यही वजह है कि अगर हर कोई, मैं चाहता हूँ कि मुझे साइकिल से कोई प्रॉब्लम नहीं है, साइकिल पे जाओ, लेकिन गोल ये रखो कि कल इस साइकिल से मुझे आगे जाके अपने लिए एक मकाम लेना है.
بالکل بالکل. اچھا اینڈ پہ شاید انور صاحب آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں جتنے بھی لسنرز آپ ابھی سن رہے ہیں, کافی لسنرز آپ کو ابھی سن رہے ہیں یورپ کنٹریز میں بھی, دبئی میں بھی, یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک لسنر ہے جو کینیڈا میں سن رہا ہے, صفا آل دا وے فرام کینیڈا, یہ بھی ہمارے ساتھ ہے. یہ بھی سلام شاید انور کو, اور ہمارے ساتھ ہے یہ بھائی جو نام نہیں ہے اس کا ابھی اس وقت مینشن نہیں ہے, یہ بھی سلام دے رہا ہے اور یہ آپ کو سن رہا ہے, یہ ڈنمارک سے سن رہا ہے, آپ کو سلام کہتا ہے وہ شاید انور کو سلام کہنا. اچھا ہمارے ساتھ ہے سمینہ خان آل دا وے فرام کارڈف سٹی ہے یہاں پہ یو کے میں, وہاں سے آپ کو سن رہی ہے, وہ بھی سلام. اور اسد ہے اس وقت اٹلی سے آپ کو سن رہا ہے, تو وہ بھی سلام دے رہا ہے. تو کافی دوست میسیجز کر رہے, سب کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ ونس اگین جتنے بھی دوست ساتھ دے رہے تھے اور ابھی تک دے رہے ہیں. تو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں آپ اینڈ پہ شاہد بھائی؟ جتنے بھی میری یوتھ, جتنے بھی مجھے سننے والے ہیں, چاہے ایج میں مجھ سے بڑے ہیں یا چھوٹے ہیں, میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ صبح اٹھے ہمیشہ یہ یاد رکھے کہ پازیٹیو رہے, کیونکہ زندگی میں پازیٹیو چیزوں کا اثر جو ہے کم رہتا ہے ہمیشہ, اور اگر نیگیٹیو رہتے ہیں تو نیگیٹیو کا اثر بہت ہی جلدی ہو جاتا ہے, اور انسان کے جو پلانز ہے اور جتنے بھی انسان کے خواہشات ہے نیگیٹو لوگوں سے, اور اپنے سرکل کو, جتنا اپنے سرکل میں آپ پازیٹیو لوگوں کو رکھیں گے ان پہ آپ کا بہت ہی اچھا اثر ہوگا. اگر آپ ایسے دوستوں کے ساتھ رہتے ہیں جو کاروباری ہے, 5 ہے, تو 6 کام آپ کا بھی ہو سکتا ہے, آپ بھی کاروباری ہو سکتے ہیں. اگر ڈاکٹرز کے بیچ میں رہتے ہیں تو ماحول کا اثر ہے. تو میرا یہ کہنا ہے کہ ایکسکیوز می, ہمیشہ اپنے گولز کو جو ہے ہمیشہ اپنے گولز کو جو ہے ہائی رکھے, لمیٹیشن اپنے اوپر لمیٹیشن نہ لائے, ٹائم کو ٹریڈ نہ کرے, کیونکہ جو بندہ ٹائم ٹریڈ کرتا ہے اسے کامیابی بہت مشکل سے ملتی ہے, اور ٹائم ٹریڈ کرنے کے بہت نقصانات ہیں, فائدہ کچھ بھی نہیں ہے. کوشش کرے کہ ٹائم ٹریڈ کی بجائے پروڈکٹ ٹریڈ کرے. جو کامیابی جو 8-12 گھنٹے تم ٹائم ٹریڈ کرتے ہو وہ تم ایک پروڈکٹ سے بنا سکتے ہو. تو اگر زندگی میں یہی اصل کامیابی ہے کہ انسان مرنا سب کو ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, بے شک, لیکن آرام سے مرے, ایسا مرے جو تاکہ اس دنیا کو بھی آپ انجوائے کرے, آخرت کو بھی آپ انجوائے کرے, اللہ سے بھی تجارت کرے. تو ٹائم ٹریڈ نہ کرے, کوشش کرے کہ ای کامرس میں آپ آئے اور اپنا ایک نام بنائے, پروڈکٹ سیل کرے, اپنا جتنا بھی ٹائم ہے ای کامرس پہ دے, بجائے پڑھائی بھی کرے, ایجوکیشن بھی کرے, وچ از گڈ, لائٹ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ 18 سال کی ایج میں ہو تو کوشش کرے کہ اسی وقت سے شروع کرے, کیونکہ ٹائم بہت ہی ایکسپینسو ہے اور ٹائم بہت جلدی گزر جاتا ہے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا. پھر انسان کو بعد میں ریئلائز ہوتا ہے کہ یار 8 سال گئے, 10 سال گئے, میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. ہمیشہ پاسٹ میں نہ رہے, کہ یہ بالکل نہ کہے کہ میں اس وقت یہ تھا, اب یہ کہے کہ آپ اس مقام پہ کہاں ہو, where exactly you are. سو کوشش کرے کہ اپنے ریویوز اچھے رکھے اور اپنے فون کا صحیح استعمال کرے, کیونکہ ہماری کامیابی آج کل اس فون میں ہے. ہمارے جتنے بھی فائنینشیل چیزیں ہیں, ہمارا پروڈکٹ ہے, ہمارے اسٹور ہے, یہ اس فون سے ہی ہمارا کنٹرول ہو سکتا ہے. کوشش کرے کہ جاب سے پرہیز کرے اور کاروبار کی طرف جائے. اچھا, جاب سے پرہیز کرے, کاروبار کی طرف جائے اور فون کو ٹھیک طرح سے استعمال کرے, اس سے فائدے لے. اور تھینک یو سو مچ شاہد انور صاحب, بہت شکریہ ٹائم نکالنے کے لیے. اور آپ کو ہم نے ڈسٹرب بھی کیا کیونکہ ارلی ان دا مارننگ ہوگی وہاں پہ, تھوڑا سا ٹائم ارلی ہو, ٹائم کا بھی ڈفرینس ہے. تو بہت شکریہ ونس اگین, تھینک یو سو مچ. آپ نے ٹائم نکالا اور ہمارے ساتھ اچھی باتیں